Welcome to the Dugout, your daily PSL hangout, जहां हर मैच की hot takes, key moments और expert analysis आपका इंतजार कर रहे हैं। आज हमारे साथ हैं क्रिकेट के legends, swing master सोहेल तनवीर and the trailblazing सना मीर। Hosting the show शहजाद खान and रोहान नदीम। ये है the Dugout, PSL का असली पल्स चेक। Hello, assalamu alaikum, good evening. Thank you so much for joining us on the Dugout. You're watching us exclusively on Tamasha and Maiko. मैं हूँ रोहान नदीम and well, this was supposed to be a double-headed Thursday, double the match, double the action, double the fun. But unfortunately, इस पूरे प्लान पे पानी फिर गया और वो भी हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे. It totally happened out of the blue. And we'll talk about what happened in Lahore. Both games were scheduled to take place in Lahore. जो day game था वो भी हमने देखा between Multan Sultans and Karachi Kings. Another win for the Kings and of course Multan Sultans की कहानी यहाँ पे ख़त्म हुई. दूसरी तरफ नाइट गेम बिटवीन लाहौर कलंदर्स एंड कोयटा ग्लैडिएटर्स. दैट वुड हैव बीन एन इंटरेस्टिंग मैच, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वेल मौसम ने साथ हमारा नहीं दिया. उस पर भी बात करेंगे, सारी गपशप अपनी कंटिन्यू करेंगे. द पैनल इज़ रेडी विद मी. आई हैव गॉट शहजाद खान ऑन माई लेफ्ट, माई को होस्ट एंड ऑफ कोर्स द एक्सपर्ट्स ऑन माई राइट. सोहेल तनवीर, सना मीर, थैंक यू सो मच वंस अगेन फॉर जॉइनिंग अस. आज जो है पहले तो तालियां हो जाएं विनर के लिए. ओह अच्छा, मैं खुद तो नहीं बजा सकता था. आपका कराची किंग्स है. आप हाफ विनर हैं. इन्होंने उस दिन गिला किया था कि हम मैं उनका विनर याद नहीं रखती, तो आज मैंने आपके लिए ट्रॉफी. कैसा फील कर रहे हैं? बहुत अच्छा, आपने तारीफ कर दी, अब तो बहुत ही अच्छा. चलें जबरदस्त. अब तो कोई नहीं गिले दूर. चलें हम आई थिंक अब ट्रूस कर लेते हैं. अब अपना शहजाद मैच समरी क्या मैच समरी है वो क्या करना है? कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स की कहानी है, मुझको आप सबको सुनानी है. आई थिंक अगर कराची किंग्स के हवाले से हम बात करते हैं, कराची किंग्स इलेक्टेड टू बैट फर्स्ट एज वेल और बैटिंग करते हैं जो डेविड वार्नर जो मेरा ख्याल है क्लीनर्स के पास लेकर गए हैं उनकी बॉलिंग को. मेरा ख्याल है दैट्स समथिंग दैट वी रियली नीड टू टॉक अबाउट. ऑब्वियसली looking at the Karachi Kings top order, David Warner 30 of 13, finally you know some color from David Warner. Then there was James Wins जिसके ऊपर सोहेल भाई के लिए भी तालियां बजाई गई हैं. बड़ी दूर अंदेशी है बॉस साहब की, 65 बनाए उन्होंने 45 गेंदों के ऊपर. उसके बाद इरफान खान नियाजी की बड़ी अच्छी कंट्रीब्यूशन रही और ऐसा लगा दैट इट्स गोइंग टू बी अ टफ कॉन्टेस्ट एज वेल. बट ऑन द अदर हैंड मुल्तान सुल्तान अनफॉर्चुनेटली इस पिच के ऊपर भी नहीं परफॉर्म कर पाए. इट लुक्स लाइक एज इफ दे आर आउट ऑफ सॉर्ट्स. दे हैव नो प्लान व्हाटसोएवर एंड नो मैचअप्स. एंड विच इज़ वाई आई थिंक माइकल ब्रेसवेल की फिगर्स देखते हैं हम, विच इज़ आई मीन एक ही ओवर में 24 रन उन्होंने कंसीड किए. उसके बाद उबैद शाह देखते हैं नॉट नोइंग वे टू बॉल, व्हाट लेंथ टू बॉल. और उसके बाद अगर हम सबसे नीचे आते हैं तो क्रिस जॉर्डन को भी देखते हैं. आई थिंक इट वाज डेवास्टेटिंग. दूसरी जानिब अगर हम मुल्तान सुल्तान्स की बैटिंग की बात करें तो कोई खातिर खा फिगर्स हमें नहीं नज़र आती हैं. एज़ पर द मैच समरी यासिर खान एक अच्छे इंटेंट के साथ स्टार्ट ज़रूर दे पाते हैं, लेकिन उसके बाद मोहम्मद रिजवान ने एक रिकॉर्ड और बना लिया है कि 5 दफ़ा जो है वो डक आउट हो चुके हैं. सो आई थिंक दैट्स नॉट द रिकॉर्ड दैट रिजवान माइट बी आइंग ऑन. उसका कमरान गुलाम के 29 नज़र आते हैं एंड दैट्स इट. उसके बाद उबैद शाह नीचे से 14 रन करते हैं, बट 87 रन से जो है वो कराची किंग्स जो है वो जीत जाता है. एंड इन एडिशन टू दिस ये कराची किंग्स की वो विक्ट्री है जो हाईएस्ट विक्ट्री अब समझी जाएगी, क्योंकि इससे पहले मेरे ख्याल है कलंदर्स को इन्होंने 86 रनों से हराया था. सो या वी वाचिंग फॉर कराची किंग्स ओवर हियर. सो आई थिंक टू गेट स्टार्टेड विद दिस, मैं सबसे पहले जो है मेरा ख्याल है सना आपसे कॉन्वर्सेशन शुरू करता हूँ विद मुल्तान सुल्तान. आई थिंक they have lost it and you know they're not even at the rock bottom. They do not want to bounce back as well. और रिजवान का हमेशा ये कह देना सेरेमनी के बाद कि वी वर 15 to 20 रन शॉर्ट, जहाँ पे अगर वो पहले रन्स बना रहे हैं और उसके बाद अगर वो चेजिंग में भी जाए तो कहते हैं वो हमें समझ नहीं आया, हमने ये नहीं किया. आई थिंक फ्रॉम अ स्किपर टू से कि जी हम 15-20 रन शॉर्ट होते हैं. हाउ डू यू टेक इट मुल्तान सुल्तान आउट ऑफ सॉर्ट्स? आई थिंक ओवरऑल प्लानिंग में दे हैव फॉलन शॉर्ट. एक्चुअल में 15-20 रन का फ़र्क नहीं है, बहुत ह्यूज डिफरेंस इस दफ़ा नज़र आया. मुल्तान सुल्तान ने जो क्रिकेट खेली और जो बाकी टीम्स क्रिकेट खेल रही हैं, अभी बाकी सब टीम्स इन द कॉन्टेस्ट हैं, बाकी सब के पास चांस है खेलने का. बट मुल्तान सुल्तान की जो टीम जो हमें याद है मेमोरी से, जो पिछले 4-5 सीजन से है, आपको पता होता है शॉर्ट ये टॉप 4 में आ ही रहे होंगे. पिछले 4 सीजन से वो प्लेऑफ्स में आ रहे हैं, फाइनल्स उन्होंने खेले हैं, जीता भी है. तो जिस तरह की परफॉर्मेंस इनकी रही है, ऑब्वियसली लॉट टू लुक बैक इनटू एंड रिफ्लेक्ट.
بہت مشکل ہوتا ہے. آئی تھنک ایک ایسی ٹیم جو اتنی سکسیزفل رہی ہو ایک دم سے ڈپ آنا, آئی تھنک شاید وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے جس طرح کا اسٹارٹ ملا ہے, تو کوئی گیم پلان بی نظر نہیں آیا, بیکاز ان کو لگ رہا تھا کہ دے ول بی ایسنگ اٹ, ان کی پلاننگ بڑی زبردست ہے, سو تھوڑا سا اوور کانفیڈنٹ اسٹارٹ نظر آیا. بٹ اس کے بعد کوئی پلان بی نظر نہیں آیا کہ جب وہ جھٹکا لگا تو وہاں سے اٹھنا چاہیے. اور اسی لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے آپ کی کور جو ٹیم ہوتی ہے. میں بار بار اس کا ذکر کرتی ہوں اور اس کے لیے بہت فائٹ کرنا پڑا ایز اے کیپٹن مجھے کہ میری کور ٹیم کو کوئی نہ چھیڑے, کیونکہ جب آپ پرفارمنس آپ کی مشکل ہوتی ہے, نہیں آپ کر رہے ہو, تو تب کور کو سنبھالنا زیادہ مشکل ہوتا ہے, کیونکہ ہر کوئی کرٹیسائز کر رہا ہوتا ہے. بٹ یہ تو جیت رہے تھے, ان کی تو پرفارمنسز ایسی تھیں کہ یہ کور کو آرام سے سیو کر کے اور نئی ریکروٹمنٹس کر سکتے تھے. تو آئی ڈونٹ نو کہ جو آپ نے پہلے بھی ثنا بات کی وتھ ملتان سلطانز کہ ایسی جب بھی کوئی بھی, آپ نے بھی سہیل اتنی فرینچائز کرکٹ کھیلی ہے, جب ایک ٹیم ایک ٹورنامنٹ میں سفر کر رہی ہے, جب ان کو جس طرح ثنا نے کہا پلان بی سمجھ میں نہیں آ رہا, دے موسٹلی لک ٹورڈز دیئر بینچ اینڈ سی واٹ آپشنز دے ہیو, واٹ کمبینیشنز. اینڈ آئی تھنک ملتان فیلڈ ٹو گیٹ دیٹ رائٹ فرام دا اسٹارٹ. ڈرافٹ سے اگر آپ دیکھیں ان کی جو غلطیاں اس طرح آپ نے ہائی لائٹ کی کہ کور کے ان کا کور ہی اسٹیبلش نظر نہیں آ رہا تھا, اور انہوں نے سہیل ان کے ساتھ ویسا آپ بھی کھیلے ہیں, ایمرجنگ پلیئرز جو ہیں فار ملتان سلطانز, وی ہیو سین کہ سیزن پورا جو ہے وہ ان کو ایک طرح سے ایک ٹیبل ٹاپرز تو بنا ہی دیتے ہیں, چاہے وہ بولرز ہوں. ہم نے احسان اللہ کو دیکھا, ہم نے محمد علی کو دیکھا, اس بار ان کے پاس وہ بھی ایک باکس جو تھا وہ ٹک نہیں تھا. نو بڈی اسپیشل فرام دیٹ ٹیم. دیکھیے ہر بار آپ کے ایمرجنگ تو آپ کو نہیں جتواتے. دے ور لکی کہ جیسے آپ نے احسان کی بات کی کہ انہوں نے بڑی ایکسیپشنل پرفارمنسز دیں, محمد علی پچھلے سال انہوں نے ایکسیپشنل پرفارمنسز دیں, بٹ ہر سال آپ ایمرجنگ کے اوپر رلائے تو نہیں کر سکتے. ثنا نے جو ورڈ یوز کیا نا اوور کانفیڈنٹ, آئی تھنک دیٹ سمز اٹ اپ. میرے حساب سے بھی دے ور اوور کانفیڈنٹ کہ ہمارے پاس وہ ڈیٹا, اور وہ اوبیسلی اسی وجہ پچھلے 3-4 سیزن کی سکسیس ہے, ان کا یہی میتھڈ رہا ہے کہ وہ ڈیٹا پہ. سہیل بھائی یہ اوور کانفیڈنس جو ہے یہ میرا خیال ہے ٹاپ ٹو باٹم ٹرکل ڈاؤن ہوا ہے اس دفعہ, ورنہ اس سے پہلے اس طرح کے معاملات تھے نہیں ملتان سلطان. وہی کہہ رہا ہوں نا کہ وہ ان کو یہی لگتا تھا کہ کیونکہ ہم ڈیٹا بیس وہ چلتے ہیں چیزیں, ٹیم سلیکشن سے لے کے ٹیم کھلانے تک, کس نے اوور کرنا ہے, کس نے کیا کرنا ہے, تو ہر دفعہ ایسا نہیں ہوتا. جب آپ نے اپنی کور ڈسٹرب کر, وہ چیزیں اس لیے آپ کے لیے اپلائی ہو رہی تھیں یا کام کر رہی تھیں کیونکہ پچھلے 4 سال اگر آپ دیکھیں تو آپ کی کور بڑی اسٹرانگ تھی. 1-2 سال میں بھی اس کور کا حصہ رہا ہوں, سو دیٹس وائی آئی نو. تو ابھی آپ نے کیا کیا کہ آپ نے اپنے 3-4 کی پرفارمرز, میں نے پچھلے پروگرام میں بھی ذکر کیا کہ کوئٹہ گلیڈیٹر ڈڈ دس مسٹیک ان 2019. جیتنے کے بعد انہوں نے اپنی کور, جو کور مین کور تھی جس نے ان کو ٹائٹل جتوانے میں رول پلے کیا تھا, انہوں نے ان کو چھوڑ دیا تھا کہ جی ہمارے پاس شاید ینگسٹرز آ گئے ہیں اور وہ ان کی جگہ لے لیں گے. تو وہ بڑا اٹس اے گیمبل, سم ٹائم اٹ ورکس, سم ٹائم اٹ ڈزنٹ. تو ابھی ملتان کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ انہوں نے اپنے 2-3 کی پرفارمرز جنہوں نے پچھلے سال ان کو فائنل پہنچانے میں ہیلپ کیا تھا ان کو ریلیز کر دیا, ایکسپیکٹنگ کہ جی ہم جو نئے لڑکے لے کے آ رہے ہیں, کیونکہ وہ بلیو کہ ہمارا ڈیٹا انالیسز اور سارے جو ہیں وہ آلویز ایکوریٹ ہوتے ہیں, بٹ اس دفعہ وہ نہیں ہوئے. تو آئی تھنک کہ وہیں پہ ان کا وہ سارا, اور پھر جب آپ شروع کے 5-6 میچز ہار جاتے ہیں نا, تو آپ جتنے مرضی تگڑے پلیئر ہو نا, آپ کی ٹیم میں وہ جو ڈس بلیو آ جاتا ہے نا, وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ ریگارڈلیس کہ کتنے تگڑے پلیئر ہیں, کتنے سیزنڈ پلیئر ہیں, بڑا مشکل ہوتا ہے اس فیز سے نکلنا. اور وہ آپ نے ملتان, آپ کو باڈی لینگویج سے نظر آ جاتا ہے, آپ کی ان کی آپ کو بیٹنگ بالنگ میں ہر چیز میں وہ چیز نظر آتی ہے کہ یار اب ٹیم, وہ ٹیم بلیو کی میں بات کروں, ایز اے انڈیویجول کی بات نہیں کر رہا. تو آپ کو وہ ساری چیزیں ریفلیکٹ ہوتی ہوئی نظر آئیں. ایگزیکٹلی اسی وجہ سے میرا خیال ہے کہ اگر اس میں اور ڈیپر ڈائیو کرتے ہیں تو میں ذرا ملتان سلطانز نے جس طرح سے اپنی وکٹس گنوائی ہیں نا اس کے اوپر ضرور بات کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ ایون ان دا کامز باکس بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ یار پچ ایسی نہیں ہے کہ بلے باز کھڑا نہ ہو سکے. اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہے کراچی کنگز نے کتنی تابڑ توڑ قسم کی بلے بازی کی ہے, 204 رنز بنائے ہیں انہوں نے, 4 وکٹیں گنوائی ہیں 20 اوورز میں. اور وہاں پر آن دا کانٹری دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں محمد نبی آتے ہیں 3 وکٹس لے کے جاتے ہیں. آج اچھی بات ہے کہ انہوں نے ان کو کمپلیٹلی یوٹیلائز بھی کیا ہے. پر خوشدل شاہ کا رول بڑا ہی پیوٹل تھا مڈل اوورز میں. میں ذرا ثنا کی جانب بڑھنا چاہتا ہوں. ثنا, ملتان سلطانز having a lot of difficulty to play against
स्पिनर्स और अगर हम उनकी फॉलो विकेट्स भी नजर डाल सके तो आई थिंक दैट बी ग्रेट कि शॉट सिलेक्शन ठीक नहीं थी या क्या गड़बड़ थी. प्लीज गो अहेड. देखिए इनका जो टॉप ऑर्डर है उसमें एक यासिर खान एक ऐसे प्लेयर हैं जो जनरली स्ट्रोक मेकर हैं, जो 200 का टारगेट अगर लगा हो तो वो पैनिक नहीं करेंगे, उनकी वो एक नेचुरल गेम है. बाकी उनके जो टॉप ऑर्डर में उस्मान खान ने भी कुछ बेहतर परफॉर्मेंसेस की, पर मोहम्मद रिजवान हो गए, कामरान गुलाम हो गए, उनको थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है. जब 200 रन्स प्लस ऑन द बोर्ड होता है वैसे भी एक एक्स्ट्रा प्रेशर आपके ऊपर आया होता है. और बहुत का पिछला मैच भी आप देखें रिजवान खड़े रहे, उससे पहले भी रिजवान ने काफ़ी टाइम स्पेंड किया. तो नीचे जो इफ्तिखार हैं, ब्रेसवेल है, उनको इतना 1-2 मैचेस के अलावा बहुत ज़्यादा ओवर्स नहीं मिले. तो जब आप अपने आप को पुश करने जा रहे होते हैं अगेंस्ट क्वालिटी बॉलिंग, मोहम्मद नबी का इतना एक्सपीरियंस है T20 क्रिकेट में जितना बहुत कम ही लोगों का. मेरे ख्याल से अब अपने बेटे के साथ ऑलमोस्ट ये इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाले हैं. सो इस तरह की जब एक्सपीरियंस के आप अगेंस्ट आते हैं और आप बेसिकली, और बहुत अच्छी बॉलिंग जो उनको कराची की नजर आई, उन्होंने पेस ऑफ किया. अगर आप खुशदिल को भी देखें पेस ऑफ यार इफ्तिखार और खुशदिल अगेंस्ट ईच अदर, ये भी एक अच्छा एलिमेंट था वैसे. वो भी अच्छा एलिमेंट, और अपनी पुरानी टीम के अगेंस्ट अब्बास ने भी रिजवान को आउट किया, खुशदिल की आप देखें एक्स्ट्रा सेलिब्रेशन है बिकॉज इनको भी रिलीज किया, ये भी उस स्कोर का हिस्सा थे. और नबी के हम स्पेल की बात कर रहे हैं, ऑफ कोर्स उनका एक्सपीरियंस भी काउंट होता है. आज उन्होंने जो वेरिएशंस यूज़ किए, वी सॉ कि वो अपना इतने सालों का एक्सपीरियंस अगेंस्ट मुल्तान सुल्तान यूज़ कर रहे हैं. ऑफ कोर्स हम वी नो कि थोड़ा से चेंजेस थे आज कराची के ओवरऑल लाइनअप के अंदर भी, अटैक के अंदर भी. सो देयर वाज नो हसन अली एज वेल एंड दे वर विदाउट देयर लीडिंग विकेट टेकर. तो अच्छा है कि जिस तरह हम कल भी बात कर रहे थे क्वेटा के कॉन्टेक्स्ट में, तो कराची के कॉन्टेक्स्ट में भी सोहेल डिफरेंट बॉलर्स आर स्टेपिंग अप इन डिफरेंट गेम्स एंड नाउ दे आर रिलाइंग ऑन दिस मिक्स ऑफ रियली टैलेंटेड बॉलर्स हु आर डिलीवरिंग फॉर देम. बिल्कुल. आपने नबी की जैसे बात की ना, तो बड़ा सरप्राइजिंग या अच्छी चीज़ यह है कि देखिए रिस्ट स्पिनर्स या मिस्ट्री स्पिनर्स आपको नाउ डेज T20 क्रिकेट में बड़े सक्सेसफुल नज़र आते हैं, बट बीइंग अ फिंगर स्पिनर इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट. आप वो भी ऑफ स्पिनर, क्योंकि नॉर्मली आप राइट हैंडेड बैट्समैन टीम में ज़्यादा होते हैं, तो बीइंग अ ऑफ स्पिनर बॉलिंग लाइक दिस, ये मेरे ख्याल में दूसरा इस तरह का उनका स्पेल है जिसमें उन्होंने 4 ओवर में 14 रन दिए हैं. तो आई थिंक एक्सेप्शनल. सबसे अच्छी चीज़ उनकी ये है कि वो पेस को बड़ा अच्छा वेरी करते हैं, बैट्समैन को रीड बड़ा अच्छा करते हैं. वो ज़रा आपने बताया कि इतनी उन्होंने क्रिकेट खेल ली है कि अभी वो शायद अपने बेटे के साथ भी खेलेंगे. वैसे अभी मैं उनके बेटे के साथ मैं खेल के आया हूँ. उन्होंने एक्चुअली में रिटायरमेंट इसलिए नहीं दी बिकॉज ही वांट्स टू प्ले इन इंटरनेशनल. तो वो ऑब्वियसली वो फिर आपको नज़र आता है, जो एक्सपीरियंस है ना वो आपको नज़र आता है. और वो आज हमें नज़र आया कि जिस तरीके से उन्होंने बैट्समैन को रीड करके कि किसको मैंने टांग पे बॉलिंग करनी है. इफ्तिखार को ही न्यू कि वो स्वीप नहीं मारते, तो उनको टांग के ऊपर बॉलिंग कर रहे थे, वहीं पे लूप छोड़ देते थे, वहीं से एक वो जिसको दूसरा बोलते हैं, दूसरा तो नहीं स्लाइडर वो कर रहे थे. तो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि एज ए इंडिविजुअल आपको अपनी स्ट्रेंथ का पता हो और फिर आपको अपोजिशन जो ओपोनेंट बैट्समैन है उसकी स्ट्रेंथ और वीकनेस का पता हो, देन इट बिकम्स वेरी इजी टू मेक योर प्लान. तो ये सब कुछ एक्सपीरियंस के साथ. एंड इट ऑलवेज हेल्प्स व्हेन यू हैव रन्स ऑन द बोर्ड, व्हेन यू हैव दैट आपके पास एक स्कोरबोर्ड प्रेशर भी आप अप्लाई कर रहे हैं. लेट्स टॉक अबाउट कराचीज बैटिंग नाउ एज वेल. थर्ड प्लेयर ऑफ द मैच फॉर जेम्स विंस एंड ऑफ कोर्स आपके एमवीपी राइटली सो. What a pick he is turning out to be, James Vince for Karachi Kings. And apart from him also, Warner, Tim Seifert, उनका top order जो है foreign heavy है, and all of them chipped in today. मैंने कल तीनों का नाम लिया था कि लाहौर की पिच पे अगर कोई परफॉर्म कर सकता है तो सबसे ज़्यादा चांसेस इन तीनों के हैं, क्योंकि हमने विटनेस किया कि 5-6 मैचेस में लाहौर में आज हालांकि बाउंस इतना नहीं था, पेस ट्रू थी, लेकिन आज जितने भी मैचेस अभी तक हुए हैं ना उसमें सबसे ज़्यादा कम बाउंस हमें देखने को मिला. कि एक ट्रू बाउंस था, जो अनइवन बाउंस हो रहा था पिछले मैचेस में वो आज नहीं था. तो वो आपने देख लें कि उन्होंने ऊपर ही पहले 4-5 ओवरों में ही मेरे ख्याल में 4 ओवरों में 60 लगा दिया था टिम सैफर्ड और डेविड वार्नर ने. तो वहीं पे थोड़ी हेल्प उन्होंने भी कर दी कि ब्रेसवेल को ओवर करवा दिया. मतलब आप देख रहे हैं कि 6-7 मैच हो गए यहाँ पे नया बॉल जो है वो मुश्किल क्रिएट कर रहा है बैट्समैन के लिए, और हर टीम 2-3 पावर प्ले में आउट कर रही है. और आपने स्पिनर, ठीक है विद ड्यू रिस्पेक्ट ही इज़ अ वेरी गुड बॉलर, इंटेलिजेंट बॉलर, बट आपको कंडीशन को भी देखना होता है एंड आपने अपोजिशन को भी देखना होता है. तो डेविड वार्नर हैव डेफिनेटली प्लेड अ लॉट अगेंस्ट ब्रेसवेल. तो वो खैर जब आपको शुरू में दूसरे ओवर में 24 एक ओवर में मिल जाए
تو پھر آپ کے لیے چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. تو آئی تھنک کہ ان کو بھی تھوڑا آپ کریڈٹ دیں کہ آپ نے ان کے لیے آسانی کر دی. بٹ اتنے زیادہ ہیئر ڈرائر جیمز ونس لے کے جا رہے ہیں. I wanna یار know. جیمز if you listening please give one to Roha please. میرا خیال ہے آج روہا نے یوز کیا بیکاز her hair style is actually making me or making it possible for me to look at سہیل بھائی and ثنا as well. Oh, you're welcome. کیونکہ کل نہیں مجھے نظر آیا, کل میں آئی ڈی اے سے بات کر رہا تھا, بٹ اٹس گریٹ. جہاں پہ ہم نے کراچی کنگز کی بات کی, میرا خیال ہے ان کا کمپیریزن آج ہمیں ملتان سلطانز کا اس لیے بھی کرنا پڑا کہ کراچی کنگز ایون اف دے ور بیٹنگ فرسٹ, جو سب سے پہلی بات ہے جو ہمیں یہاں پہ کرنی بھی چاہیے کہ ڈیورنگ دا ڈے, کیونکہ اٹ واز اے ڈے میچ, ڈے میچ میں کتنا فرق آ سکتا ہے کہ آپ پہلی اننگز میں دیکھتے ہیں کہ 204 رنز بنتے ہیں, دوسری میں آپ دیکھتے ہیں 117 رن بنتے ہیں. ایک تو نمبر 1 یہ. نمبر 2 انفارچونیٹلی پاکستان سپر لیگ کا ایک خاصا رہا ہے کہ نیل بائٹنگ میچز ہمیں دیکھنے کو ملتے تھے, ہمیں ایسے فنشز ملتے تھے. انفارچونیٹلی سوائے ایک میچ کے ایسا کوئی میچ اس دفعہ پاکستان سپر لیگ میں دیکھنے کو نہیں ملا. کیا وجوہات ہیں آپ کی وجہ سے؟ دیکھیے, ایک تو جو آپ نے ڈے میچ کی بات کی, اس طرح کے موسم میں بہت فرق ایٹ ٹائمس پڑ جاتا ہے. ایون دو ہم کہتے ہیں پروفیشنل پلیئرز ہیں, ان کی فٹنس لیول یہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے, پر ٹاس ایٹ ٹائمس 3 بجے کا سٹارٹ اگر ہوتا ہے تو وہ جو پہلے بولنگ کا ٹائم ہوتا ہے وہ بڑا مشکل ٹائم ہوتا ہے فاسٹ بولرز کے لیے یا ایون فیلڈنگ سائڈ کے لیے, ان کو موٹیویٹ رکھنا. تو اس وقت جب بھی کوئی ٹاس جیتا ہے, اگر پچ ٹھیک ہوتا ہے تو موسٹلی آپ بیٹنگ کرنا چاہتے ہیں تاکہ اپوزیشن جو ہے وہ 20 اوور صحیح دھوپ میں گزار لے, گرمی میں گزار لے, جب آپ بولنگ کے لیے آئیں تو یو آر فریشر. تو آئی تھنک وہ ایڈوانٹیج تو ڈیوڈ وارنر نے لیا. اور سب سے بڑی بات یہی ہے کہ ان کی جو ٹاپ میں 3 سے 4 پلیئرز ہیں, آپ دیکھیں 3 بیٹرز نے ابو 200 کے اسٹرائک ریٹ سے کھیلا ہے, اور یہ فرق ہے ان کی ٹیم میں اور ملتان کی ٹیم میں. ہم بار بار بات کریں, ملتان کے جو ٹاپ 4-5 ہیں ان کا اسٹرائک روٹیشن 1-2 کے علاوہ رن بال یا 120 کا اسٹرائک ریٹ ٹائپ پلیئرز ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا ڈفرینس تھا. اور پھر ہم بات کرتے ہیں ٹیم کلچر, آسٹریلین مائنڈ سیٹ, وارنر کیا لے کے آتے ہیں. اب شان اس ٹیم کے کیپٹن اناؤنس ہوئے تھے ڈرافٹ تک, مطلب ایک انڈرسٹینڈنگ یہ تھی. ان کو 2-3 موقع ملے, نہیں ان سے پرفارم ہوا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, انہوں نے بٹھا دیا. آئی تھنک شعیب ملک جو ہیں وہ شاید انجری کا شکار ہیں, وہ ایک الگ سٹوری ہے. بٹ ایک اس طرح کے پلیئر کو جو کہ اوبیسلی ایک کور کا بڑا امپورٹنٹ پارٹ رہ چکا ہے, یہ ڈیسیجن اتنا آسان نہیں ہوتا. بٹ آسٹریلین کرکٹ کو جتنا بھی میں نے غور سے دیکھا ہے وہ بڑے روتھلیس ہیں اس معاملے میں کہ جہاں ٹیم ہے اس کے آگے کوئی ایک پلیئر یا 2 پلیئرز نہیں ہو سکتے. تو وہ مائنڈ سیٹ اب آپ کو کراچی میں نظر آ رہا ہے, کراچی کی ٹیم کے اندر, کہ دے آر لوکنگ ٹو ون. اور اس سے ہوتا کیا ہے کہ پلیئرس کی پرفارمنسز ایلیویٹ ہو جاتی ہیں. جو آج اننگز کھیلی ہے خوشدل شاہ نے بھی, لیکن خاص طور پہ عرفان خان نیازی نے, سو اس میں نظر آتا ہے کہ ہی وانٹس ٹو کم بیک ان ٹو دا 11, سو ہی وانٹس ٹو ہیو این امپیکٹ وچ کین بی لاسٹنگ ان دا مائنڈز آف دیئر ٹیم آلسو, اور اس کا امپیکٹ بھی میچ کے اوپر ہو. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو کراچی از لکنگ کے ایک موٹیویشن ہے. اور دوسری طرف ملتان میں دیکھیں تو ہارڈلی اینی موٹیویشن ہے, بیکاز بہت بری طرح وہ گرے ہیں. وہ جو جہاں پہ وہ سوچ رہے تھے کہ they will start there, تو وہ پلان بی بالکل اس کی وجہ سے نظر نہیں آ رہا. تھوڑا سا انفارچونیٹ ہے, آئی مین فار می ٹو سے اٹ, بٹ آئی تھنک یو نو جہاں پہ سچی بات کرنی چاہیے وہ کرنی بھی چاہیے. دیٹ از کہ اس دفعہ پاکستان سپر لیگ میں انفارچونیٹلی اگر ہم ملتان سلطان کی بات کرتے ہیں اور متعدد ٹیمز کی بات کرتے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ فیلڈنگ میں بہت سارے لیپسز تھے, پھر ہم نے بالنگ کے بھی انفارچونیٹ انسیڈنٹس دیکھے جہاں پہ بہت پھینٹی بھی پڑی ہے. بٹ دین کوالٹی آف کرکٹ یا اسٹینڈرڈ آف کرکٹ کی بات کرتے ہیں تو آئی تھنک دیٹ وی ہیو ٹیکن اے نوز ڈائیو. جی سہیل بھائی. فور شیور جی, میں تو پہلے دن سے یہی بات کر رہا ہوں. میں نے ابھی اپنا PSL کو چھوڑے نا, جو ڈومیسٹک T20 دیکھا تھا نا, تو مجھے اسی ٹائم آئیڈیا ہو گیا تھا. ویسے سوال اتنا افسردہ نہیں تھا جتنا سر آپ کو نہیں پتا نا, کیونکہ آپ نے میں نے کھیلی ہے. پھر باؤنسر تو لازمی کھانا میرے کو ہے, میں ان پیش کیتا موقع, باؤنسر نہ کھائیں مجھ سے. سو ڈیفینیٹلی اٹس سیڈ ٹو سی, کیونکہ وہ کوالٹی کرکٹ ہم نے کھیلی دیکھی جو پاکستان کا ایک خاصا رہا ہے, تو اس کا, اور یہ سڈن تو میں نہیں کہوں گا, اٹ واز پریٹی مچ آن کہ جو پچھلے 5-6 سالوں میں ہمارے سسٹم کے ساتھ وہ چیزیں ہوتی رہی ہیں نا, کھلواڑ ہوتا رہا ہے, اور اٹ واز پریٹی مچ آن. اس ٹائم تو لوگوں کو لگا کہ شاید وہ, کیونکہ ہم نے اپنے سسٹم میں سے جو پروڈکٹ تھی ڈومیسٹک کی کریم وہ نکال دی تھی. کرکٹ تو کوالٹی ہو گئی تھی, بٹ وہ اسی ٹائم کے لیے تھی, اور اس کے آؤٹ کم آپ کو اب نظر آ رہے ہیں کہ وہ کیا ہوا. بٹ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو ان ڈیٹیل. ایک سوال میں آپ سے ضرور ایڈ پوچھنا چاہوں گی, جو شہزاد نے بات کی کہ اس دفعہ ہم نے دیکھا کراؤڈ جنرلی کم آیا ہے. کراچی میں تو اوبیسلی کم آیا, باقی میچز میں بھی,
تو پلیئرس کی پرفارمنسز خاص طور پہ فیلڈنگ میں جو ایفرٹ ہوتی ہے یا وہ چیز اس کا کتنا افیکٹ ہوتا ہے ایٹ ٹائمس کراؤڈ کی انرجی کتنی آپ کو اندر پرفارم کرنے پہ ہائپ اپ کرتی ہے؟ ثنا بالکل اس کا رول ہوتا ہے. ایمٹی گراؤنڈ میں کھیل کے آپ کو وہ انرجی جو آپ بات کر رہی ہیں بالکل آپ کو جب کلیپس ہو رہی ہے نہیں بے شک میں اکثر اس کی ایگزامپل دیتا ہوں کہ میں جب انڈیا میں کھیلا نا 2007 میں یا بعد میں بھی تو آپ دیکھتے ہیں کہ 1 لاکھ کا کراؤڈ بیٹھا ہے بے شک آپ کے اگینسٹ بیٹھا ہے بٹ وہ آپ کو موٹیویشن دیتا ہے. مجھے تو موٹیویشن ملتی تھی یار کہ میں نے 1 لاکھ کراؤڈ کو میں نے چپ کرانا ہے اپنی پرفارمنس سے. تو وہ ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں تو رول پلے کرتی ہے بٹ اینڈ آف دا ڈے آپ جب ایز اے پروفیشنل یو یور سیلف پلیڈ کرکٹ ٹھیک ہے تو آپ کو وہ ظاہر ہے obviously you have to justify your players اور آپ کو اپنی پرفارمنس تو دینا ہوتی ہے. تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی میجر رول اس چیز کا ہے. یس اٹ لک بیڈ آن ٹی وی کہ خالی ایمٹی گراؤنڈ میں آپ کھیل رہے ہیں بٹ جب آپ ایز اے انڈیویجول کھیل رہے ہوتے ہیں نا تو ٹرسٹ میں جب بیٹ اور بال آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے تو یور اونلی فوکس از آن دا بال اور بیٹ. تو یو ڈونٹ تھنک اباؤٹ کہ یار وہ کراؤڈ بیٹھا ہوا ہے تو اس سے میری پرفارمنس اوپر نہیں چل رہی. فارچونیٹ کہ جو شام والے گیم میں ہم نے کراؤڈ دیکھنے کو ملا جو لاہور وہ بارش بہا کے لے گئی. Not a great result for them, but they still got to see, of course, Mohammad Naeem and Abdullah Shafiq getting some runs and hitting some sixes, hitting some boundaries. Matt Samri کے اوپر بھی نظر ڈالتے ہیں, although barely a match that we saw. Toss Quetta Gladiators نے جیتا, they elected to bowl first and Lahore Qalandars managed یہاں پہ 111 at the loss of 3 wickets. Finally Mohammad Naeem getting those runs, the much needed effort from him. Abdullah Shafiq کا بھی 50 آج ہم نے دیکھنے کو ملا جو کہ ہم کافی عرصے سے ان کو ویٹ کر رہے تھے to get of course some runs. On the other hand Quetta Gladiators میں سے ابرار احمد and خرم شہزاد پورا میچ آف کورس ہم نہیں دیکھ سکے. وی ڈونٹ نو کہ کیا ہوتا. ون پروبیبلٹی پہ اگر ہم جائیں تو آف کورس لاہور قلندرز کو فیور ضرور کریں ہمارا ہو گیا نا, لیکن یہاں پہ اگر یا ایک پوائنٹ ہی ہے نہیں آئی تھنک ہم سب ان کے پوائنٹس ڈیوائڈ کریں گے. بٹ سنا look at this partnership and if you look at the way Abdullah Shafiq took that responsibility and Mohammad Naeem finally rose to the occasion, we would have gotten to see a proper game today. بالکل. آئی تھنک عبداللہ شفیق کی تو بات کریں اس دفعہ بہت اسپیشل اننگز 2-3 وہ کھیل چکے ہیں. ایک نظر آتا ہے ایک پلیئر ان فارم اینڈ سم تھنگ ٹو پروو آلسو. ان کے اندر ایک ایکسٹرا ڈٹرمنیشن اس فارمیٹ کے لیے نظر آتی ہے. اوبیسلی بڑے فارمیٹ میں وہ پہلے بھی پرفارم کر چکے ہیں پر بہت کچھ ایک اسپیشل ڈفرینس مجھے نظر آ رہا ہے عبداللہ شفیق کو جب میں اب بیٹنگ کرتا دیکھتی ہوں. 1-2 میچز میں جلدی آؤٹ ہوئے پر جب رہے ہیں بہت امپیکٹفل اننگز اور بڑی اچھی اننگز نظر آئیں. اور بہت اچھی چیز یہ ہوئی محمد نعیم فائنلی ہی بہت بیک کیا ان کو لاہور قلندرز نے اس پورے پی ایس ایل میں اب تک, اور بیچ میں 1 دفعہ بٹھایا بٹ جنرلی ان کو اسی نمبر پہ کھلاتے رہے. دے ہیو اسٹک ود ہم اور فائنلی وی ہیو سین کہ ان کا پوٹینشیل کیا ہے. سو دیٹ از ویری ہارٹننگ ٹو واچ. بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے ایک ینگ پلیئر کے لیے یہ فیل کرنا کہ آئی بلانگ ہیئر. سو آئی تھنک اس اننگس کے بعد ایٹ لیسٹ وہ فیلنگ تو ضرور آئی ہوگی. ایگزیکٹلی. اور نظر بھی آ رہا ہے جس طرح سے جو ارے آف شاٹس ان کے پاس ہے اور جس طرح سے وہ پاور ہٹنگ کر رہے تھے ایسا لگا کہ شاید دیٹس the kind of a batter that we certainly need. اور اس میں we have to credit لاہور قلندرز as well کہ انہوں نے بیک کیا, کیونکہ ایون ہم اپنے شو میں یہ بات کر رہے تھے کہ یہ کتنی دیر تک رن دیں گے محمد نعیم کو. آف کورس اوپننگ پارٹنرشپ اتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے, پاور پلے اتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے, بٹ اٹس گڈ ٹو سی دیٹ ہی گاٹ دوز رنز. اینڈ انفارچونیٹلی 2 پوائنٹ تو نہیں مل سکے لاہور قلندرز کو, 1 پوائنٹ ملا. اور لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو ہم نے پہلے میں نے ثنا کے ساتھ بھی ڈسکس کی تھی کہ جو لاہور قلندرز کا جو پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے دے ویری vocal and it plays a very pivotal role in any player's journey کیونکہ وہ اسٹک کرتے اس کے ساتھ. اور یہ سمین رانا نے باسط خان کے ساتھ میرے خیال ہے بات کرتے ہوئے یہ بات کی تھی کہ ہم ان کو بیک کریں گے, لیکن اس کے فوراً بعد ہی ہم نے ان کو ایک میچ میں ڈراپ ہوتے دیکھا. بٹ دین دے ریئلائز کہ اگر ہم نے اپنی پروڈکٹ میں انویسٹ کیا سو وی ریئلی نیڈ ٹو برنگ دیم ناٹ پروڈکٹ obviously پلیئر ایز ویل. ایک اور چھوٹی سی بات میں یہاں پہ عبداللہ شفیق کے حوالے سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ان کو کیری بھی کیا ہے, ان کو ساتھ بھی لے کے جاتے رہے ہیں, لیکن تھوڑا سا انفارچونیٹ ضرور آئے. اور جو کیا سرائیاں تھیں وہ یہ تھی کہ ان کا جو بیک لفٹ ہے اس کے اندر کوئی ایشو. آپ کو لگتا ہے سہیل بھائی آج کے شاید انہوں نے اپنے سٹینس میں کوئی تبدیلی کی ہے جس کی وجہ سے عبداللہ اچھا پرفارم کر پائے؟ دیکھیے عبداللہ کا تھوڑا سا جب بال لیٹرل موومنٹ ہو رہا ہوتا ہے تو تھوڑا سا پرابلم تو ہے. اور وہ جتنے بھی آپ ارلی آن جتنے میچز ہوئے نا پی ایس ایل کی خاص کر بات کریں یا ایون لیٹس ٹاک اباؤٹ نیوزی لینڈ ایز ویل, تو وہاں پہ ہمیں نظر آیا کہ وہ 3-4 اسٹمپ سے جب بال باہر نکلتا ہے تو دیٹس ویری اسٹرگلس, یا ایون اندر بھی آتا ہے تو ان کا وہ بیچ میں گیپ بن جاتا ہے, تو دیٹس ایشو از اسٹل دیئر. بٹ
بہت مجھے بہت پسند ہے. میں ہمیشہ ان کی بہت تعریف کرتا ہوں کہ اپ کمنگ جتنے بھی نئے لڑکے ہیں نا ان میں اگر کوئی خوبصورت لگتا ہے نا کھیلتے ہوئے تو وہ عبداللہ شفیق ہیں. جس طریقے کی ان کی وہ ہیڈ سٹل رہتا ہے آج بھی. اگر آپ ان کی اننگ وہ جب پاور ہٹنگ بھی کرتے ہیں نا تو اگر آپ ان کا وہ ہیڈ دیکھیں گے تو اتنا سٹل ہوتا ہے, اتنا خوبصورت, ان کی بیس اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے, وہ کہیں سے بھی نہیں لگتا کہ وہ ایک ہوتا ہے نا ہم کہتے ہیں کہ وہ بلہ گھما رہا ہے, وہ کہیں سے بھی نہیں لگے گا. وہ چھکا بھی ماریں گے تو اتنے خوبصورت انداز سے پورا اپنا پوز کو وہ ہیڈ ان کا سٹل ہوتا ہے, بیس بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. تو یس وی نیڈ ٹو انویسٹ. ان کے فیلیئرز کو بیئر کرنا پڑے گا. آپ دیکھیں آپ پلیئر کی کوالٹی کو دیکھتے ہیں, ونس یو آئیڈینٹیفائی دیٹ تو پھر آپ کو وہ مارون نتاپتو کو آپ کو پتا ہے کہ پہلے 5-0 کیے تھے انہوں نے فور سری لنکا پلئنگ ان ٹیسٹ کرکٹ, 5 لگاتار 0 تھے ان کے, بٹ اس کے بعد ریسٹ از ہسٹری کے انہوں نے کتنے. تو ونس یو آئیڈینٹیفائی دا ٹیلنٹ, ونس یو فیل کہ یار اس بچے میں اس پلیئر میں بہت ٹیلنٹ ہے, ہی کین سرو, تو آپ تھوڑا سا انویسٹ فیلئر کو بیئر کرنا چاہیے. تو آئی تھنک کہ ہی ہیز امپرووڈ اینڈ اوور دا ایئرز آہستہ آہستہ جیسے جیسے کھیلتا جائے گا اس کی گیم اور زیادہ امپروو ہوتی جائے گی. ایگزیکٹلی. اور روحا میں ایک اور بات بھی یہاں پہ کرنا چاہتا ہوں کیونکہ سہیل بھائی نے ابھی انویسٹمنٹ کے حوالے سے بات کی ہے, تو آپ الحمدللہ پاکستان کی ایس اسپورٹس براڈ کاسٹ جرنلسٹ ہیں. الحمدللہ میک اے لاٹ آف منی, ڈیپ پاکٹس. ویئر ڈو یو انویسٹ؟ سرپرائز, شاکنگ باتیں آج مجھے مل رہی ہیں. واو, اپیرنٹلی آئی میک اے لاٹ آف منی. واو, which you do الحمدللہ. بٹ میرے پاس آپ کے لیے ایک ایڈوائس ہے جو کہ آپ کے منہ میں گھی شکر, ہم الحمدللہ ہم سب کے منہ میں بھی گھی شکر اور ہم سب کی جیبوں میں بھی گھی شکر. I think that's what we want. But we do have a platform as well. سر سہیل بھائی آپ کے لیے بھی ہے, ثنا کے لیے بھی ہے, میرے لیے بھی ہے کہ ہم لوگوں کو انویسٹ کرنا ہے سلام انویسٹمنٹس اینڈ تکافل میں جیز کیش کے تھرو, اور اس کے لیے ہمیں حلال منافع کمانا ہے. سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین, اس میں جو ہم نے خیال رکھنا ہے وہ حلال منافع پہ خیال رکھنا ہے. اسی طرح قومیں بنتی ہیں. Thank you for reminding us that. حلال کمانے پہ بھی فوکس رکھنا ہے. Focus on the halal. But before we wrap up, of course, آج کی دونوں میچز کی انالیسس پوائنٹس ٹیبل کے اوپر بھی نظر ڈالتے ہیں, because that is where all the action is happening and it's becoming really tight now. If we can see Islamabad United, of course, leading comfortably with 10 points, but Lahore are just catching up behind them. ان کو آج کی گیم کے بعد 9 points پہ وہ ہیں, کوئٹہ بھی 9 points پر ہیں, but because of the better net run rate, Lahore are above Quetta. But Karachi Kings just behind Quetta and Lahore with 8 points, Peshawar Zalmi with 4 points, and Multan Sultans could only manage the 2 so far in their 8 games. ایک ہی میچ وہ جیتے ہیں ابھی تک, 7 میچز وہ ہارے ہیں. پشاور زلمی از اندر ٹیم جو ابھی تک سارے سیزنز میں پلے آف کے لیے کوالیفائی کیا ہے. ابھی جو سچویشن نظر آ رہی ہے تھوڑا ڈیفیکلٹ لگ رہا ہے فار دیم, بٹ ڈو یو تھنک دے ول بی ایبل ٹو کیچ اپ؟ دیکھیے ابیلٹی تو ہے ان میں, ڈیفینیٹلی انہوں نے پہلے بھی باؤنس بیک کیا ہے, بٹ ابھی وہی میں ڈفرینس دیکھ رہا تھا کہ کراچی از دا اونلی ٹیم جو ریئلسٹکلی میرے خیال میں ان کو زلمی کیچ ان کو کر سکتی ہے, کیونکہ دے آر سٹنگ آن 8 points اینڈ زلمی آن 4. تو ابھی زلمی کے پاس ایک میچ بھی انہوں نے کم کھیلا ہوا ہے, بٹ اٹ از ڈیفیکلٹ کیونکہ اب ان کو سارے میچز جیتنے ہیں, اور دین یو ہیو ٹو ریلائی آن ادر ٹیمز کے ان کے بھی پوائنٹس اوپر نیچے ہوں. لیٹس ناٹ فرگیٹ کہ نیٹ رن ریٹ بھی اب جو ہے سنا, اب ہم اس سٹیج میں آ گئے ہیں جس میں اب صرف پوائنٹس میٹر نہیں کرتے. ملتان پشاور بوتھ ہیو اے نیگیٹو نیٹ رن ریٹ رائٹ ناؤ, دیٹ ول کیچ اپ ٹو دیم. نہیں لیکن یہ ملتان اور پشاور اچھی ٹیمز ہیں کیونکہ انہوں نے باقی سب ٹیمز کو آگے لگایا میرا خیال ہے, اور ان کے پاس اب کوئی حل نہیں. ملتان از آفیشلی آؤٹ آف دا ریس ناؤ. آج بڑی انٹرسٹنگ بیان بھی دیا ہے رضوان نے, جب ان سے پوچھا گیا میچ کے بارے میں تو کہتے ہیں کوئی بات نہیں, اب دوسری ٹیموں کے لیے آسانی ہو گئی. لیڈر کیپٹن, تھینک یو. آگے لگا کے رکھنا چاہتے ہیں, but I think that's good. Ladies and gentlemen, with that we're actually going to head out towards a short break. Before we head out towards a short break, the only reason me and Suhail bhai are, you know, so confident on the dugout is because we've been using Clearman. And because you got points today as well. Yeah, and we won points too as well. So stronger scalps, stronger confidence, ladies and gentlemen. But please make sure that you keep on streaming us exclusively on Maiko and Tamasha. We'll be right back with your favorite segment. Don't go anywhere. It's the dugout. All right, ladies and gentlemen, welcome back. Thank you so much for exclusively streaming us on Tamasha and Maiko. You're watching The Dugout
और आपका फेवरेट सेगमेंट है #DugoutExpert. So, you know, for all of those people who've been asking questions from the experts are over here. We'll get started. They're padding up right now. They're gearing up for all the bounces that are coming. हेलमेट पहन ले Helmet प्लीज. पहन ले, हेलमेट पहन ले. नहीं, आज स्पिन करा दूं बस. आज स्पिन अच्छा. आऊंगा. आपको लगता है 7वें ओवर में आया हूं आज. आपको लगता है स्पिन पे हेलमेट की जरूरत नहीं होती? स्पिन पे मेरे वाले बाउंस पे नहीं होगी. अच्छा. अब सिर्फ आप ये लो है रहेगा आज कि बॉल. कीपर को रेडी होना पड़ेगा. हाँ जी. अच्छा जी, सबसे पहला सवाल जो मैं करने लगा हूँ वो बड़ा डिफरेंट सा क्वेश्चन है. फिर उसके बाद जरा सीरियस की तरफ आते हैं. आप पाकिस्तान क्रिकेट के कप्तान हैं, ठीक है, टीम के. T20 का मैच है, ठीक है. 2 ओवर रह गए हैं और बड़ा क्रूशल और क्लोज मैच जा रहा है. और आप किससे गेंदबाजी कराएंगे आखिरी 2 ओवरों में? और आपके पास जोन सी भी ऑप्शन है वो आपने बताने हैं कि यार मैं इन 2 बॉलर्स पे रिलाई करूंगा. अपना नहीं कह सकते आप क्योंकि आप कप्तान खुद हैं. बॉलिंग नहीं कराते इस सिनेरियो में. आपके आप ओवर बॉलर खत्म भी हो हैं. चुके हैं. Okay. I'll go with उमर गुल. पर यार अभी जो खेल रहे हैं उन अच्छा, लड़कों इनकी में. बात कर रहे हैं. हाँ, पुराने Okay. नहीं तो मैं जिनके साथ खेला हूं उनकी बात करें. अच्छा, इनमें से जी. yeah, that's a tricky one. Got you. I'll go with Shaheen. Death bowling में शाहीन. We can use Amir. Amir. Yeah, Amir. use whoever. Yeah, Amir and Shaheen. आमिर एंड शाहीन. और अगर आप अपने ही टाइम के प्लेयर्स यूज करना चाहते फिर तो उमर फिर गुल के साथ. मैं खुद करता. आए. आपके ओवर खत्म हो गए हैं तो Okay. और कौन होता फिर? If not Umar Gul, उमर गुल आखिरी ओवर Who करते या used to do सेकंड लास्ट ओवर वो करते? 5वां यॉर्कर कराते थे हमेशा, ये छठा. उन्होंने खुद मुझे बताया. नहीं वो तो ज़्यादा रिवर्स हो रहा होता तो यॉर्कर ही ज़्यादा करते थे. उमर के साथ फिर किसको कराता? अपने एरा में who was यार उसमें करते ही मैं और उमर गुल थे. there was no other death bowler. अगर आपको उस टाइम पे लगता होगा यार ये इसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं डेथ बॉलिंग के लिए, तो वो कौन होता? वहाब. वहाब रियाज. With reverse swing, yeah. That's a good option. Oh yeah. With reverse. यासिर भाई की भी टेक है, कह रहे हैं हुसैन तलत से करवा और फहीम अशरफ से कराते. यासिर भाई वो यासिर भाई कप्तान होते तो फिर. ये बड़ा इंटरेस्टिंग चॉइस. आई थिंक ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है. और देखिए हर वो स्पेशलिटी होती है ना, आपने उस मौके की मुनासिबत से देखना होता तो है. वही तो हम करते नहीं है ना जब हम पाकिस्तान मैं टीम के यही लिए तो खेल कह रहे रहा हूँ होते कि हम यही हैं. जो नहीं करते. स्पेशलिस्ट होता है उससे वो कराते नहीं, जो कराना जिसकी जो होता है. जॉब होती है उससे वो करवाते हैं. जी. ट्रू चले. दैट्स अ वेल आंसर्ड आपका रिस्पॉन्स. अब सना की तरफ आएंगे. सना, हु डू यू थिंक इज, आप किसी भी टाइम पीरियड से बता सकते हैं, इज द मोस्ट अंडररेटेड क्रिकेटर इन पाकिस्तान, जिसको वो अभी तक कभी उनको वो एप्रिसिएशन नहीं मिली जो वो डिजर्व करते हैं? मेन क्रिकेट में आप पूछ रहे हैं? मेन क्रिकेट. ये मुश्किल सवाल है. सोचे सोचे. मैं जरा पीछे विकेटों के इंतजार कर रहा हूँ, गेंद आ रही है मेरी तरफ. किसको? आई थिंक मैं इवन दो कि यूनुस खान को मिला है बहुत कुछ, अल्लाह ताला ने उनको बहुत दिया है. 2009 का वर्ल्ड कप दिया है. बट मुझे लगता है कि हमें एज ए हीरो और एज ए लीडर और एज ए क्रिकेटर जिस तरह उनको सेलिब्रेट करना चाहिए था, हम वो नहीं कर पाए. क्योंकि जिस तरह की उन्होंने एक कल्चर सेट किया, जिस तरह की उनकी पर्सनैलिटी थी, जिस तरह से वो एम्बेसडर थे हमारे, जितनी इज्जत से उन्होंने पाकिस्तान को हमेशा आगे रखा अपने से, और फिर अल्लाह ताला ने उनको नवाजा भी एक वर्ल्ड कप से. बट उसके बाद जिस तरह का एग्जिट अनफॉर्चुनेटली हुआ उनका, और फिर मुझे याद है कि कोई 3-4 साल उनको वेट कराया दोबारा टेस्ट खिलाने में, जिस वक्त उन्होंने फिर दोबारा रन्स किए आके. तो काफ़ी टफ टाइम उनको मिला है एंड पे भी उनके करियर के. तो जिस तरह के वो लेजेंड रहे हैं, जितना उनकी सर्विसेज थी, मुझे लगता है कि हम रेट ज़रूर करते हैं उनको. कोई ऐसा बंदा नहीं होगा पाकिस्तान में जो क्रिकेट को समझता है और वो यूनुस खान को रेट नहीं करता. पर जो इज्जत हम उनको दे सकते थे, जो रिस्पेक्ट हम दे सकते थे, आई थिंक वो हम नहीं दे पाए. सुहेल भाई, व्हाट अबाउट यू? आई थिंक शी इज स्पॉट ऑन. या कोई और खिलाड़ी दूसरा नहीं ऐसा लगता? नहीं उस तरह तो बहुत से हैं. हैं. अब मैं आपको कोई लगता है आप मोहम्मद अपने यूसुफ, आप को समझते हैं कि मोहम्मद- उस लिस्ट में है जिसमें आपको लगता है कि आप भी अंडररेटेड रहे हैं इन योर करियर? दुख भरी दास्तान मत छोड़े छोड़े. ना, नहीं, मत I छेड़े want मुझे. ऑनेस्ट आपका रिफ्लेक्शन. ऑफ कोर्स मैं मतलब जितनी मेरी सांप ना सर्विसेज निकले. हैं उस तरीके से, खासकर जितनी मुश्किल मेरा रोल था जो नए बॉल और फिर डेथ बॉलिंग, और जिस मेरा अभी भी अगर आप इकॉनमी रेट देखेंगे तो 7.1 इन इंटरनेशनल क्रिकेट इन T20. बॉलिंग इन पावर प्ले एंड डेथ ऑन इकॉनमी रेट इज 7.15.
تو ہم نے سب کے ساتھ ہی سہیل بھائی کے ساتھ بہت سارے ہیں، بہت سارے عمر گل، مجھے یاد ہے میں نے نئی کامنٹری ابھی شروع کی تھی اور ایک ڈومیسٹک میچ میں آ کے ان کو ایک پریزنٹ کر کے فارغ کر دیا کہ جبکہ زمبابوے کی سیریز آ رہی تھی پاکستان کی، اور اس وقت ہی میں سوچ رہی تھی کہ یار آپ کا ایک پلیئر ہے جس نے اتنا سرو کیا، آپ کے پاس کوئی ایک ہفتے کے اندر سیریز آ رہی ہے، آپ ان کو انٹرنیشنل کھیل کے ریٹائر کر دو. تو یہ بہت انفارچونیٹلی ہم نے سب کے ساتھ ہی ایسے کیا. آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے جو لگتا ہے نا کہ اگر کسی کو ڈیو کریڈٹ نہیں ملا ایز اے کرکٹر، مجھے راشد لطیف صاحب لگتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ راشد لطیف صاحب کو جو ڈیو کریڈٹ ملنا چاہیے تھا وہ انفارچونیٹ نہیں ملا. معین خان اور وہ والی جو بھی ایک تسل ان کی رہی وہ تھوڑی انفارچونیٹ تھی. لیکن مجھے ایک اور بھی بات پہ ہمیشہ غصہ رہتا ہے، کیونکہ بچپن میں جب ہم کرکٹ دیکھنا ہم نے شروع کی تھی تو شعیب بھائی اوبیسلی ہمارے لیے ایک بہت ہی سورس آف انسپریشن تھے. آخری میچ شاہد افریدی کپتان کھیلنے نہیں دیا یار. مطلب اس قسم کی زیادتیوں پہ مطلب یہ ایک اتنا بڑا سکار ہے میرے لیے کہ یار وہ اس کا انٹرنیشنل کریئر اینڈ ہو رہا ہے، وہ جا رہے ہیں، اس کے بعد دوبارہ گراؤنڈ سے جانا چاہیے، نظر نہیں آیا. تو وہ ہم ان کو سٹینڈز میں دیکھتے رہے اس میچ میں، اور وہ میچ مجھے آج بھی نظر آتا ہے. لیکن یہ جو آپ نے کویشچن پوچھا نا روحا، یہ کویشچن بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ اگلا سوال بھی اسی قسم کا سہیل بھائی کے لیے آیا. میں اس میں نا ایک جملہ صرف ایڈ کر دوں کہ پی سی بی کو چاہیے کہ اپنے جتنے بھی لوگ ہیں جن کی سروسز ہیں نا ان کو ایک شیلڈ دینے سے کوئی فرق نہیں پڑ جاتا. آپ آنر کر دیا کریں، مہربانی کیا کریں. کھلا کے بھیجو نا. نہیں نہ چلے کھلانا تو دور کی بات یار. آپ کی سیریز جیسے ثنا نے کہا آپ کی سیریز ہو رہی ہے کوئی بھی، ٹھیک ہے، ایک پلیئر نے ریٹائرمنٹ اناؤنس کر دی ہے تو آپ اس سیریز میں پوسٹ میچ سیرمنی ہوتی ہے نا، ایک شیلڈ دے دیں گے تو کیا ہو جائے گا. لیکن وہ بندے کو سہیل بھائی یہ بیئر منیمم ہے. میں سمجھتی میں یہی کہہ رہا ہوں یار اتنا ہی کر لیں. آپ ان کا کریئر کو پلان کریں کہ میچ کھیل. ایک پلیئر کی سب سے بڑی بات ہے کہ وہ خود آ کے پریزنٹیشن پہ اپنی بات کر سکے، وہ آخری میچ کھیل کے سائن آف کرے. آپ کی جو لسٹ جن پلیئرز کی لسٹ میں ہم ابھی نام لے رہے تھے، آئی تھنک کہ ایک اور نام جو میرے مائنڈ میں آ رہا ہے اظہر علی کا، اینڈ ہی آلموسٹ پلیڈ 100 ٹیسٹ، لیکن 97th ٹیسٹ میں ان کو کیوں ریٹائرمنٹ لینی پڑی؟ وہ اپنی جب یہ بات بتاتے ہیں وہ بھی اسی چیز کا ان کو وہ ایک سرمنی میں باقاعدہ بلایا گیا اور چلیں وہ ایک آنر تو دیا گیا. اور یہ میں بتاؤں خالی پلیئرز کے ساتھ نہیں ہوتا، یہ کوچز کے ساتھ. اچھا یو تھنک کہ ہمارے کوچ تھے محتشم رشید صاحب جن کی میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں. 5 سال انہوں نے ویمنس کرکٹ میں دیے، 2 گولڈ میڈل ہم جیتے، انڈیا سے جیتے، سب کچھ ہوا. ایک نیوزی لینڈ کا ٹور اس سے ایک رات پہلے ان کو بتایا جاتا ہے وہ ٹور پہ نہیں جاتے اور ایک چھوٹے سے کمرے میں بلا کے شیلڈ دے دی جاتی ہے. اور میں اس جگہ سے اٹھ کے چلی گئی، میں نے کہا I'm sorry میں نہیں بیٹھوں گی اس میں، آپ ان کو رسپیکٹ دیں، اس بندے نے اس ٹیم کو بنایا ہے. تو یہ انفارچونیٹلی ہم پلیئرس تک محدود نہیں ہے. اور اوبیسلی میں خود پی سی بی کی پروڈکٹ ہوں، میرے خود جتنی کرکٹ کھیلی اوبیسلی پی سی بی کے تھرو کھیلی ہے. پر ہم یہ چیز اس لیے بولتے ہیں کہ تکلیف ہوتی ہے. جس نے آپ کا خون پسینہ اپنی فیملی سے دور رہ کے بڑی بڑی قربانیاں ہر انسان نے بیک گراؤنڈ پہ دی ہوتی ہیں اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے، تو ان کو عزت دینا ایک بیئر منیمم ہے. دیٹس دی بیئر منیمم. بات یہ کہ آپ نے بات کی نا پروڈکٹ ہم پی سی بی کی ہیں تو وہ بیسیکلی اپنی پروڈکٹ کو آنر کر رہے ہوں گے. اگر وہ کسی پلیئر کو آنر کریں گے نا تو الٹیمیٹلی دے آر بیسیکلی آنرنگ their own organization کہ یار اوکے یہ ہم نے پروڈکٹ ایک دی تھی جس نے ملک کے لیے اتنی سروسز دی ہیں، that's why we honoring it. اچھا آن دا فلپ سائڈ ڈو یو تھنک کہ کچھ پلیئرز ایسے بھی ہیں جو کہ بہت زیادہ اپنا کریئر شعیب ملک کی بات کر رہی ہیں، ڈریگ کر لیتے ہیں؟ میں کسی کا کی اسپیسیفکلی بات نہیں کری، بٹ میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ ایک اس کا یہ بھی پہلو ہے اس آرگیومنٹ کا کہ سم پلیئرز دے جسٹ want to drag and there will always be those players. وہ پوری دنیا میں ہوں گے، بٹ باقی ہمارے ملک میں یہ زیادہ کیوں ہے؟ کیونکہ ایک تو آپ کا اسکیجولنگ ایسی ہے، آپ کے انسٹیٹیوٹ کی کوئی سپورٹ نہیں ہے. پہلے تو وہ اپنی ایجوکیشن چھوڑ کے آتے ہیں. ہارڈلی کوئی پلیئر ہے جو پڑھائی کے ساتھ ساتھ آج کل کے زمانے میں کرکٹ کھیل سکتا ہے. تو جب اس کا ریٹائرمنٹ ایج قریب آتا ہے تو کوئی ٹرانزیشن نہیں ہے. میں نے پڑھائی نہ کی ہوتی، ایک الگ ڈیبیٹ ہے ریٹائرمنٹ ایج کیا ہے. ایج کا مطلب ہے کہ جب آپ کو پتہ چل رہا ہوتا ہے اب میری اسکل اس لیول پر نہیں ہے یا ٹیم کے پاس میری ریپلیسمنٹ موجود ہے، وہ کسی بھی ایج میں آ سکتی ہے. سو آپ کے پاس، میں یہ بات پہلے بھی کر چکی ہوں، آسٹریلیا میں 1.5 سال کا کانٹریکٹ دیا جاتا ہے ایکسٹرا اس ایتھلیٹ کو جو ریٹائر ہونے ہوتا ہے کہ وہ اگلے 1.5 سال میں اپنے فیوچر کو پلان کرے کہ اس نے کس طرف جانا ہے. تو ہمارے پاس کیونکہ ٹرانزیشن نہیں ہے تو پلیئرز پھر سیکیورٹی کے لیے دے ول کلنگ سم آف دیم. تو آپ کو یہ بھی ایک ان کا فیوچر پلاننگ ان کے ساتھ بیٹھ کے آپ کر سکتے ہیں، بیکاز اٹس اے فیملی ہونی چاہیے اس طرح سے نا. کمیونیکیشن ہے نا. آپ کسی کے ساتھ مجھے بلا کے کہیں گے اوکے یار دس از واٹ وی تھنکنگ، ہمارا پلان یہ ہے ٹو موونگ فارورڈ، اور اگر آپ کو
सूट करता है तो प्लेयर मुझे बताए ना ज़बरदस्ती थोड़ी कहेगा नहीं मैंने खेलना ही खेलना है, क्योंकि नहीं खेल सकते ना आप। नहीं खेल सकते। अगर मुझे बोर्ड कहेगा यार ये तुम्हारे आखिरी 5 मैच हैं, 1 सीरीज़ है, 2 सीरीज़ है, उसके बाद हमारा प्लान ये है, तो प्लेयर कैसे इनकार करेगा? बट कम्युनिकेशन तो हो ना। फिर प्लेयर जो आपस में फिर कप्तान के साथ भी और आगे पीछे सेटिंग बना नहीं होता यार, ऐसे नहीं होता। मैं आपको आप- बताऊं, ये कहते हैं आपको हमें आपकी जरूरत है, बुलाएंगे और ड्रॉप कर देंगे। बट शहजाद तो आपने ये जो चीजें बात होती अभी की हैं। थी, ऑब्वियसली कम्युनिकेशन का पॉइंट यहाँ पे रेज हुआ, आपने क्रेडिट की बात की थी, तो आई थिंक क्रेडिट जो है वो आपको देना भी चाहिए। अगर आपने अपने किसी दोस्त को देना है तो आप जैज़ कैश से भी क्रेडिट दे सकते हैं। ये दूसरे वाला क्रेडिट है। लुबना का बहुत मैसेज आता है, आयशा का मैसेज आता है कि मुझे आपको लोड करा दो, लड़कियों के ही आते हैं मैसेजेस, और ये सबको आ रहे हैं, ये आपको भी लुबना का ही आ रहा है और आयशा का आ रहा है कि मुझे लोड करा दो, मैं तुम्हें वापस कर दूंगी। बंदा इस सोच में होता है कि ये लुबना को कराऊं अब या आयशा को आप कराऊं। दोनों को करा दें। नहीं तौबा करें यार, वो सबको आपके पता है, पास मेरा बहुत ख्याल है, है। माशाल्लाह, बट आई थिंक जैज़ कैश के साथ ये बड़ी कन्वीनियंस है, एंड आई थिंक एवरीबॉडी कैन एक्चुअली डू दैट एज वेल। जहां पे और आप जितना ज्यादा क्रेडिट लोड करवाएंगे, बाय द वे, उसी- अनदर रिमाइंडर, you can get a car. and that to an electric vehicle. Wow, that's great. I think Don't pass up on that यार, opportunity, ये please. होना चाहिए। आप सवाल करें अगला, मैं अपना लोड तो अच्छा, और बड़ा इसमें जो कराऊं। सबसे ज्यादा नंबर मजेदार नहीं इसमें आपके नंबर आयशा का नंबर दें इनको, लुबना का दें, आयशा का दें। अच्छा, इसमें जो सबसे ज्यादा मजेदार बात है वो ये है कि अगर आपका ऑपरेटर कोई भी हो, आपने सिर्फ जैज़ कैश के थ्रू लोड कराना है तो भी आप जीतने के पूरे मौके हासिल करेंगे। आई थिंक इससे ज्यादा कॉन्फिडेंट मूव नहीं हो सकती थी जैज़ शहजाद कैश आपने कितने करवा चुकी है इस चक्कर में? की। मैं तो बिल भरा, गिराज तो आपका मैंने बहुत बल्कि बड़ा है। पिछले महीने का बिल नहीं दिया हुआ तो भी क्या मुझे गाड़ी मिल जाएगी? पर अच्छा चले जी, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। 2 नॉन सीरियस सवाल हैं, चलो जी। ठीक है जी। फिर उसके पहले बाद serious थे? आखिरी सीरियस पे आएंगे। अच्छा, पहले यार serious जब थे। आपका एक्सप्रेशन आता है ना सोहेल भाई, अल्लाह की कसम मेरा यहाँ दिल जो है ना वो सीख सीख हो जाता है। कह रहा यार ये तकलीफ में किसी तरह, क्योंकि इस काम में जान को कड़ो जोखन भी होवे है इसलिए। अच्छा जी, तो अगला सवाल ये आ रहा है, वो कौन सा ऐसा दोस्त है, हम सबका, ये सबके लिए सवाल है, जो जब भी आपके साथ कहीं बाहर खाने पे जाता है, बेशक वो दावत दे लेकिन पैसे आप ही को देने पड़ते हैं। अब नाम लेना पड़ेगा दोस्त का, ऐसा नहीं हो सकता। यार, ये क्या बात है? मेरा तो कोई ऐसा दोस्त है, हमारी तो सिर्फ लड़ाइयाँ होती हैं, पैसे देगा कौन? वाह वाह, सना, वाह यार, मैं भी इसलिए एक मैच खेल लेता, काश मेरी तरबियत ऐसी हो जानी थी। मेरे दोस्तों में लड़ाई होती है हम कि मैं दूंगी। मेरे ऐसे दोस्त नहीं, मुफ्तार टाइप कम है। माशाल्लाह, क्या बात है, नहीं। बहुत खुश नसीब है आप। मेरा ख्याल है कि शायद ये ब्रो कोड में ही चल रहा है, बहुत नुकसान। जी सोहेल भाई, ऐसा कौन सा दोस्त है जो जब भी आएगा तो बिल आपको ही देना है? पहले से पता आपको? नहीं ऐसा कोई नहीं है, ऐसा कोई नहीं है। वो नहीं नहीं ऐसा होगा कोई भी तो नहीं बताएंगे। ये ऐसे दोस्त सिर्फ क्या मुझे मिल गए? नहीं। ये अच्छा, आप ही अपना लकी बता है। दे। मैं बताता हूँ, पहले जरा रोहा से तो पूछ लूँ। रोहा, मेरा भी ऐसा यार, कोई ये दोस्त क्या नहीं है, हाय, लेकिन इस कैटेगरी में आई थिंक मेरी छोटी बहनें हैं और आई थिंक वो हमेशा ऐसी, मेरे लिए तो हमेशा छोटी रहेंगी। तो वो ये नहीं होता कि मैं, मतलब वो मुझे कहती हैं कि बट आप बड़ी दे बहन हूँ दें। तो मैं उन्हें देने ही नहीं देती हूँ, इवन तो अब वो जॉब भी कर रही हैं, कमा भी रही हैं, बट मजा आता है जिस दिन वो मुझे ट्रीट दें उसका। अच्छा, मेरा जो दोस्त है उसने पहले शायद कभी कभी कर लेता होगा जब यूनिवर्सिटी से हम, उसका नाम रिजवान है। रिजवान, सॉरी यार, आई नो दैट यू गो टू वॉच इट, और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसके बाद तुम्हारी इस तरबियत में फर्क आएगा या तबीयत में भी फर्क आएगा, क्योंकि इसमें आना चाहिए। वो पता क्या कहता है, कह रहे तुम्हें मेरे पैसे लगते ही नहीं है। मैंने कहा क्यों? कह रहे तुम इतने कमाते हो। मैं कहा यार ये क्या बात हुई, मतलब एवरी टाइम इज गो टू कम, तो रात को 10-11 बजे कहेगा यार कोई टिक्का ना खा के आए, यार को बोटी ना हो जाए। अब वो मुझे पता है कि ये बिल फटने वाला है मेरे सर पे। मैं कहता हूँ मुझे नींद बहुत आ रही है, चलो घर चलने वाली करो। बट या आई थिंक इट्स अ लवली बैंटर। वन मोर नॉन सीरियस आपने क्वेश्चन, हमें तो खिलाया नहीं अभी तक खाना। मैंने तो आप लोगों को कल दावत दी है ओपन में, आप सबके सामने बात हुई है कि देसी मुर्गी खिलाऊंगा, चले। वो खुद पाली हुई बिन बांगा कुकड़ होगा, हाय, ज़िबा करेंगे, आहे बल्ले, बल्ली बॉय, और हाय, मैं कह रहा हूँ हाय, ऑलिव ऑयल और मक्खन में मेरी बात बनाएंगे सुनो, और ग्रेवी। वेजिटेरियंस भी ये प्रोग्राम देख रहे होंगे। मुझे तो भूख लगी है, तो आई थिंक भाई हम तो गोश्त खोर है, सीधी बात है, इसलिए हमें ये गोश्त वाले दांत भी दिए अल्लाह ने। आई थिंक एक आखिरी सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ वो ये है, कौन सी ऐसी चीज है जो आपका बहुत दिल करता है कि मैं इसको आग लगा दूं? मैं तो मजबूरी को आग लाना चाहता हूं। मैं बाकियों से पूछते हैं जी। टिकटॉक को। टिकटॉक को आग लगाना चाहते हैं आप? नहीं लोग, वो तो सिर्फ आपकी टिकटॉक को आग लगेगी, बाकी टिकटॉक को कैसे? नहीं आपने चीज पूछी ना, मैं अपनी को, मैं मेरे पास आई नहीं। अच्छा टिकटॉक, ठीक है, आपने आग लगा दी यानी कि। जी सना, आग लगाना। शोला कर देना चाहती हैं यार, ये नहीं चाहिए। शोले यार किसको हम लगा सकते हैं? आई गेस अपने आप को छोड़ के। ऐसी कैंपेन्स को जो हेट्रेड फैलाती हैं दुनिया ऐसे। में। आई थिंक उन चीज़ों को किसी तरह हम खत्म कर देंगे, हम लोगों को करीब कर स्टैंडिंग सकेंगे। ओवेशन बनता है, स्टैंडिंग ओवेशन है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। हाँ जी रोहा। कोयलों को
कोई लोग ताकि टिक्के बने, बारबेक्यू हो और ये थोड़ा। आग इसलिए लगानी थी क्योंकि आप चाहते नहीं वो जिंदगी में हो वो चीज। नहीं, मैं नेगेटिव नहीं सोचती, मैं अच्छा। खाने पीने के बारे में सोचने वाली लोग। चले अब एक आपने खाने के बारे जी। में शहजाद सवाल किया है। आज क्योंकि बारिश हुई और ऑफ कोर्स प्लेयर्स जो थे ख़ास तौर पे क्वेटा ग्लैडिएटर्स के और ये लाहौर कलंदर्स के काफ़ी अपसेट थे कि मैच नहीं हो सका, लेकिन जब बारिश होती है और मैच कॉल ऑफ हो जाता है, हाउ डू द प्लेयर्स इन द मीन टाइम, व्हाट डू दे डू टू एंटरटेन, एंड हु वाज द प्लेयर इन योर टीम जो सबको एंटरटेन रखते थे बारिश के ब्रेक हमारे में? टाइम तो बहुत थे माशाल्लाह, एक से बढ़ के क्या? एक जुगतबाज था। जुगत एक से बढ़ के एक। कौन था? वो तो मौके की तलाश में होते थे कि कौन? 2-3 घंटे, यू नेम इट, यू फ्रॉम तो सारों की बात कर शुएब रहे हैं आप। मलिक, सईद सईद अजमल, कामरान अकमल, ये सारे जब बैठते थे ना तो आपकी सोच है। तो मतलब कोई आप लोग गेम्स वगैरह खेलते नहीं, थे गेम तो की जरूरत टाइम नहीं कैसे होती थी, पास बस करते? किसी एक को पकड़ लेते थे, बस उसके ऊपर गेम्स होती थी फिर कि आ जा बता। आजा तेरी बारी आ गई। वाह वाह। सना, हमारी टीम में भी आई थिंक ऐसे होता था ऑब्वियसली, किसी की आवाज़ अच्छी हो तो बैठ के गाने ज़रूर सुनते थे हम लोग। किसकी आवाज़ अच्छी थी? बतूल एक हमारी विकेट कीपर थी, अब सिलेक्टेड है इस वक्त पाकिस्तान टीम की, उसकी आवाज़ बहुत अच्छी थी। इरम डायना की मैंने कल एक क्लिप मेरे उसमें आ रही थी, तो हाँ, डायना की भी आवाज़ आई थिंक शी अच्छी। रैप्स, हाँ, which is her own style and I love it. डायना की आवाज़ बड़ी अच्छी थी। और एक बहुत फनी इंसिडेंट था, सैदपुर ग्राउंड जो है ना इधर बहुत खूबसूरत ग्राउंड बड़ा खूबसूरत है, तो वहाँ पे एक ड्रेसिंग रूम है ना, उसमें छोटा सा किचन भी था। ठीक तो है। एक दफ़ा इसी तरह डोमेस्टिक के मैच बड़े चिल होते थे और जेटीबीएल की टीम हम लोग क्रूज कर रहे होते थे टूर्नामेंट में, तो इसी तरह बड़ा एक इजी सा मैच था, उसमें बारिश हो गई। अब क्या करें, वेट करें, अब 2-3 घंटे आप वेट करते हो बिफोर द मैच गेट्स कॉल्ड ऑफ। तो साथ से सोचे प्रॉपर पकौड़ों का सामान आया, चाय बनी, पकौड़े बने। वो एक मैच ऐसा था क्योंकि ऑब्वियसली वैसे तो किचन उस तरह अवेलेबल नहीं होते, तो खाबे भी चल रहे होते हैं और अच्छा, आपकी टीम में गाने वाले कौन थे जो जरा माशाल्लाह म्यूजिशियन थे? सबकी आवाज ही मेरी तरह थी, तो कोई हिम्मत नहीं करता था कोई गाने एक आधा तो होगा। नहीं, मैं वही आगे सोचता था जब सना ने उमर बोला अकमल तो अच्छा मैं- गाते हैं मेरे ख्याल है काफी। वो सुनते हैं म्यूजिक। अच्छा वो सुनते हैं। अच्छा, उनको इतना, उमर को इतना शौक था ना म्यूजिक सुनने का, और वो इतनी माशाल्लाह ऊंची आवाज में सुनते थे कि वो उनका वो अपना वो हेडफोन लगाए हुए हैं वो, लेकिन फिर भी पूरी बस में आवाज आ रही क्या होती बात, थी। वो मेरे ख्याल है वो दूसरे होंगे। योर ब्लूटूथ इज कनेक्टेड। वो So, हेडफोन आई थिंक आजम की उनको- आवाज़ काफ़ी अच्छी है। आजम ने आजम अगेन मेरे पॉडकास्ट पे गाना देखा, भी इसलिए गाया। आप और नहीं MVP भाई, ये क्या है यार, इसलिए आप और नहीं, MVP अपनी वो हमेशा आजम promotion को शुरू हो जाती है। पिक करती हैं। अच्छा जी, आप आ जाए ना, अब सना भी आई हुई है मेरे पॉडकास्ट पे, आप कब आ रहे हैं? इधर ही अभी बता दें। बस हम चलते हैं, आप दोनों आप पॉडकास्ट कर लेते हैं। आगे सुना, आगे। आप बस कमिटमेंट दें और खैर इंशाल्लाह। चलें। अच्छा चलो जी, एक और सवाल आया है, और वो सवाल ये है कि जब आप लोग खेल रहे होते हैं, ऑन फील्ड होते हैं, बहुत दफ़ा देखा है बहुत सारे लोगों ने पोस्टर्स उठाए होते हैं, मैरी मी ये वो, तो आप लोगों के साथ कभी ऑन फील्ड इस तरह का इंसिडेंट हुआ है कि रिश्ता ही आ गया हो? आए हैं, तो बताएं ना फिर। शारजा में था आई गेस, एक दफा अबू धाबी में था, हाजा एक बाजा। दफा साउथ अफ्रीका में था, एक दफा गयाना में था। बहुत रिश्ते आए। बस बहुत रिश्ते आए हैं। बस करते अच्छा इसके नहीं, पहले सारे कि मेरी पाकिस्तानी बेगम- रिश्ते थे, मिडिल ईस्ट के थे। नहीं, गयाना में कहाँ से पाकिस्तानी आना है यार? नहीं, शारजा में तो हो सकते। नहीं, हाँ बाकी तो- गया ना, इंटरेस्टिंग। जी सना। मैं यार, गयाना में मैं लोकल मुझे बॉय में फायदा शौक था। मुझे आपकी फायदा सोच ये था है। कि मैंने 15 में से 8 साल तो कप्तानी की, तो सर्कल में ही फील्डिंग की है। उसके बाद जो चले जाते थे तब भी अंदर ही, तो 1-2 दफा ऐसे इंसिडेंट हुआ है, उससे हुआ ज्यादा है। नहीं हुआ। तो चलो मेरा ख्याल ठीक है, मैडम सना को हम यहीं तक ही पुश कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हमें पुश करने की ज़रूरत नहीं है। But रोहा yeah, से ही पूछे थे, रोहा fun आप भी questions. you're a face of television अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह बेशक आप नहीं, वो हैदर कुवैत और से आप क्रिकेट बहुत भी कुछ हैं। खेली है ना, तो वहाँ पे क्या पता। जी, कभी हुआ है ऐसा, कभी ऐसा या डीएम्स आ रहे हो, वही डीएम्स तो बहुत Do you want a आते हैं। DMs friendship? तो मैं एक शो पे गई थी, एक बहुत पॉपुलर टीवी शो है जिस तरह कॉमेडी शो होते हैं ना, तो मैं एक बार उस पे गई थी, तो वो जो वहाँ पे कॉमेडी कर रहे होते हैं कॉमेडियन, उन्होंने मुझसे सवाल किया कि आपको कैसा लाइफ पार्टनर चाहिए। जी। तो मैंने बोल दिया कि मुझे खाने पीने का शौक है, तो अगर उसका रेस्टोरेंट हो तो बहुत अच्छा है। अल्लाह बस वो अकबर। क्लिप वायरल हुई है। उसके बाद मुझे एक्चुअल जिन लोगों के रेस्टोरेंट्स थे कि Oh आप my God. हाँ कर दे, आपको खाने पीने की टेंशन नहीं, which is so funny, but I think शहजाद इस तरह की जो है, it's part of you चलते know रहते the profession that we are in, but of course हम सबको बहुत प्यार मिलता है ऑडियंस की तरफ से, तो उसके लिए यहाँ पर ब्रेक का टाइम हो गया है, बातों में हमें पता ही नहीं चला, ब्रेक भी हमने लेनी है, but when we come back we're looking ahead at tomorrow's clash. Don't go anywhere, you're watching the Dugout exclusively on Tamasha and Maiko.
right, welcome back, ladies and gentlemen. आज का मैच जो है, it's going to be in between Islamabad United and Peshawar Zalmi. It's going to be a tough contest for Peshawar Zalmi to appear in. But to speak about it, ladies and gentlemen, first things first, let's move towards pick the winner. और राइट, सबसे पहले मेरा ख्याल है ये सवाल मैं पोस्ट करूंगा जो आज कराची किंग्स की जर्सी में हमें नजर आ रही है, मिस सना. मिस सना, इस्लामाबाद यूनाइटेड पेशावर ज़ल्मी कमिंग टुगेदर, हुज योर पिक एंड व्हाई? आई थिंक इस्लामाबाद यूनाइटेड के साथ ही स्टिक करूंगी, इवन दो वो पिछला मैच हारे हैं, बट अगेन कोई पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है उनके स्क्वाड में. और पेशावर के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा, जैसे रोहा ने पहले भी जिक्र किया कि उनको अब ऑलमोस्ट अपने सारे मैचेस जीतने हैं, तो एक्स्ट्रा प्रेशर उनके ऊपर होगा. तो डेफिनेटली आई थिंक इस्लामाबाद विल बी इन अ मच मोर कामर पोजीशन, सो आई वुड चूज इस्लामाबाद. वंडरफुल. जी सुहेल भाई. ज़ल्मी. ज़ल्मी, व्हाई ज़ल्मी जी? लास्ट चांस है, तो जैसे मैंने मुल्तान के लिए भी किया था, तो आई थिंक ये टीम्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है टू शो देयर कैरेक्टर. और दे हैव सो मेनी मैच विनर्स. इफ़ यू लुक बैटिंग लाइनअप में आप देखें, स्टार्ट फ्रॉम बाबर, साइम, TKC, एंड देन उनके पास वो मिच ओवन मुझे बहुत पसंद आए लोअर मिडल ऑर्डर में, वो जिससे कि हिटिंग की एबिलिटी उनके पास है. एंड देन एक मैच में वो हमें हमारे वो लोकल बॉय अब्दुल समद. सो दे हैव बैटिंग. और बॉलिंग में भी उनकी अब थोड़ी सी शेप नज़र आई है इन टर्म्स ऑफ अली रज़ा, अलजारी बोल्ड वेल, लुक वुड के आने की वजह से उनके वो नए बॉल के थोड़े से जो प्रॉब्लम्स थे वो सॉल्व होते नज़र आ रहे हैं. सो दे नॉट वेरी बैड टीम ऑन पेपर. येस, उनके जो पॉइंट टेबल पे अगर देखेंगे तो रिफ्लेक्ट नहीं कर रही कि हाउ गुड टीम दे आर, बट एज ए सेड इट्स अ लास्ट चांस फॉर देम. नॉट लास्ट, बट उसके बाद फिर मुश्किल होती जाएंगी चीज़ें. सो आई होप दे विल क्लिक टुमारो. वंडरफुल. रोहा? इस्लामाबाद यूनाइटेड, आई थिंक कि लास्ट मैच में जो हमें स्लॉपीनेस ओवरऑल एक नज़र आई थी, स्पेशली इन द फील्ड, दे ड्रॉप्ड सम कैचेस एज वेल, वो काफ़ी डेंट किया था. आई थिंक द काइंड ऑफ टीम इस्लामाबाद यूनाइटेड आर, दे विल learn from that and they will have, like they have sharpened already after so many games. So I think वो जो एक जिस तरह सना ने कहा ना कि वो जो पैनिक है वो अभी तक नहीं हुआ होगा ऑन, तो sticking with Islamabad United. Oh, that's wonderful. So I think I'm going to side with or part ways with Islamabad United and pick up Peshawar Zalmi. Brave. वो जैसे अभी सुहेल भाई ने कहा कि उनके पास मौका है और वो उसको यूटिलाइज करना चाहेंगे. और एंड आई थिंक दैट दे हैव गॉट ऑल द आर्मरी टू डू इट ऑन एनी गिवन डे. आप 2 दिन से वही पिक कर रहे हैं जो सुहेल भाई पिक कर रहे हैं. बस सुहेल भाई जीत भी तो रहे हैं ना. सारे नहीं, पिछला आप लोग हार गए. पिछला हम जीते भाई. वो हम पहले, वो तो हम सब जीते हैं. कराची किंग्स हम जीते. कराची तो हम सब जीते. पॉइंट्स नोट कर रहे हैं यासिर भाई, आई होप. Exactly. Well, I think that's it, you know, for picking the winner. You know, two, obviously over here, the women are saying that they're going to go with Islamabad United, and the men say that we're going to go with Peshawar Zalmi. Well, that's great, but time now to pick up your MVP. हाँ जी, तो ladies first. आई थिंक आई विल गो विद हुनैन शाह. जिस तरह की उनकी परफॉर्मेंस रही है पिछले कुछ 2-3 मैचेस में, ऐसा लग रहा है अब पीक करना शुरू हो रहे हैं एज ए प्लेयर, और इमर्जिंग टैलेंट है. इस बड़ी अच्छी परफॉर्मेंसेस नज़र आ रही हैं, इवन दो कि इतनी बड़ी लाइनअप है, किसी का भी नाम आप ले सकते हैं, बट आई वुड लाइक हिम टू परफॉर्म एंड विन अ गेम फॉर Islamabad United. Yes, well, that's wonderful. Hunan is with Sana and साइम अयूब. Sam. About time. बहुत टाइम हो गया ना, अब इतने मैचेस आप इतना मतलब तगड़ा प्लेयर है कि आप उससे एक्सपेक्ट करते हैं कि इससे ज़्यादा फेलियर नहीं होंगे उनके. सो आई होप ही विल क्लिक टुमारो. एंड व्हाट डू यू थिंक टॉस कितना इंपॉर्टेंट होगा कल के मैच में? देखिए, अब जो आज पिच खेला है अगर आपने देखा हो तो यस, लैटरल मूवमेंट नया बॉल पे थोड़ा सा वो तो होता ही है, बट कोई जो पिछले मैचेस में हमें बहुत ज़्यादा बाउंस देखने को मिला वो नहीं था आज. सो आई होप पिच विल प्ले गुड टुमारो. टुडे इट वाज अ परफेक्ट पिच टू बैट, एंड बॉलर्स के लिए भी थोड़ी हेल्प डेफिनेटली थी. सो मेरा नहीं ख्याल कि टॉस बहुत मैटर करेगा कि उसके ऊपर आप रिजल्ट प्रेडिक्ट कर सकें. इस्लामाबाद चेस करना पसंद करेगा या इफ दे विन द टॉस दे गो टू बैट फर्स्ट? आई थिंक they will chase. They would love to chase, क्योंकि Even वो after कोशिश the loss in the last game where चेस they- हो नहीं रहे ज्यादा. नहीं, वो आप देखें नए बॉल पे आप कोशिश करेंगे कि दूसरी टीम को जल्दी आउट करने की, क्योंकि थोड़ा सा आपको हेल्प मिलती है, एंड यू वांट टू मार्क स्ट्रेट अवे 1-2 विकेट्स लेके ना, तो वो इट बिकम्स इजी कि अगर आप 170-180 चेज कर रहे हो. सना, व्हाट अबाउट यू?
आई थिंक डिपेंड करता है इस वक्त ऑलमोस्ट 20 आवर्स पहले आप नहीं बता सकते, पिच देख के ही बेहतर फैसला होगा, बट इस्लामाबाद यूनाइटेड हैज़ बीन गुड एट जजिंग कि उस पिच पे क्या करना चाहिए. उनकी टीम इतनी बैलेंस्ड है, मुझे नहीं लगता कि उनको टॉस से कोई फर्क पड़ेगा. ओके वंडरफुल. यू नो योर पिक रोहा? MVP इमाद वसीम. आई थिंक कि द वे जिस तरह हमने आज मोहम्मद नबी का स्पेल देखा, मे बी देयर विल बी असिस्टेंस फॉर द स्पिनर्स टुमारो एज वेल. एंड इमाद वसीम भी वी नो कि जब इस्लामाबाद को सबसे ज़्यादा होती है ज़रूरत तब वो स्टेप अप करते हैं. बस 11वें ओवर में ना उनको लेकर थोड़ा पहले ले आए तो मेरे ख्याल में बेहतर है. हमने बात जो कल भी की, परसों भी की थी. बट व्हाट अबाउट यू? मैं वैसे भी रोहा तो जिसको पिक करती हैं या तो वो बेचारा टीम से इंजरी हो जाता है तो या उसको बॉलिंग ही नहीं मिलती. और मेरा भी वैसे एमवीपी का रिकॉर्ड बड़ा बुरा है. फिंगर्स क्रॉस्ड. जी शेब मलिक को तो नहीं ना पिक किया आपने? नहीं अभी तक नहीं किया. कर लें शायद, कल मैंने पिक किया था, वो बेचारे को मैंने आज भी स्क्वाड किया का कोई मसला हो गया. बट आई थिंक आई एम कंफ्यूज्ड इन बिटवीन Kafiyat and Owen. That's it. You know, so I think everybody knows now. So I'm talking about Hussain Talat. You know, because when he's on the pitch, ladies and gentlemen, I think he's really confident. You know, I think I'll bring in Clearman once again. That's how you get ये तो आपने confident. यासिर भाई को खुश करने का किया है वैसे. आप खाना भी खिला रहे हैं. Clearman. मेरी बात सुनो, आप खाना भी खिला रहे हैं, ये भी क्या कि खुश कर रहे हैं. कितना खुश करेंगे यासिर भाई को? आज जो है मैं नींद नहीं आने दूंगा अपने किसी भी टीममेट को. But I think that's great. So you know, my rule is 0.4 seconds. पहला नाम 0.4 seconds में कौन सा आता है? I'll go with Mitch Owen क्योंकि ऊपर से ही आउट होंगे. So I think that's what it is for me. Yeah. चलिए इंटरेस्टिंग. आई थिंक दोज वर द प्रेडिक्शंस. एंड कल का मैच भी है इंटरेस्टिंग होगा. इस्लामाबाद यूनाइटेड आर एट द टॉप ऑफ द टेबल. पेशावर आर क्लोज to the bottom. They will need this win to turn their fortunes around. Of course, that negative net run rate will be troubling them. Exactly. But जाने से पहले एक आखिरी सवाल. बाबर के बहुत सारे चाहने वाले हैं, दीद करने वाले हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, उल्फत करने वाले हैं. आपको क्या लगता है कि बाबर आज कैसा खेलेंगे? देखिए, हम भी उन्हीं लोगों में से हैं जो चाहते हैं कि बाबर परफॉर्म करें, ना सिर्फ ज़ल्मी के लिए बट पाकिस्तान के लिए. हम उन्हीं लोगों में से हैं और चाहेंगे कि डेफिनेटली ज़रूर परफॉर्म करें और इस तरह की परफॉर्मेंस नज़र आए जिससे उनकी टीम जीते. और पिछले 2 मैचेस में ऐसा लगा भी कि बाबर अपनी उस फॉर्म में आ रहे हैं. एक आध मैच में जल्दी आउट हो गए, तो आई होप कि ही कैन डिलीवर टुमारो. एग्जैक्टली, दैट्स वंडरफुल. फिल भाई about बाबर? बस थोड़ा सा वो बैन डॉशेस से उनको केयरफुल रहना पड़ेगा क्योंकि उनका बहुत अंदर आता है, इन स्विंग आता है, उनका इन स्विंग होता है. सो वो लेटली उनकी थोड़ी सी अभी इस PSL में मसला हमें नजर आया है. बट ही इज टू good of player. Exactly. And most of the time I think what we've seen is when there's lateral movement, जब थोड़ा सा bounce है, invariable होता है जरा. मुझे लगता है कि बाबर एक वाहिद प्लेयर है जो स्टैंड आउट भी करते हैं. So I think on any given day he can do better as well. All he needs to do is come out of the box and just play his natural game. But thank you so much, Madam Sana, thank you so much, Mr. Suhail, and thank you so much, Ms. Roha, and thank you so much to all of our Mrs. and Miss, you know, who are out there streaming us live exclusively on Maiko and Tamasha. Inshallah, we'll catch up with you guys tomorrow as well. Ladies and gentlemen, look after yourselves. It's time to sleep. Go to bed. We're heading out for dinner. Allah Hafiz.